बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको बैरिस्टर अकील की बेरहमाना लाइव छतरोल पर मुझे पता है कि ये फार्म 47 के एमएनए, मुझे पता है आप गासिब हो, लुटेरे और जमहूरियत के नाम पे धब्बे हो, लेकिन जरदारी की शैला रजा की आउट ऑफ कंट्रोल होकर अजीबोगरीब हरकतें को और लीडर को नाम मिलाइए, डीलर को और लीडर को नाम मिलाइए। वो तो डीलर है जिन्होंने हमेशा देश के माइनॉरिटी सोशल मीडिया पर बुरी तरह वायरल। वक्त ने कैसा पलटा खाया। अब देखिए वो मेरे ही पास यहाँ पर अडियाला में बंद है। ये कहने वाली मरियम की कनीज अज़मा बुखारी की तरदीद कि इमरान खान की जेल और मुलाकातों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। याद रखें, टॉक शोज में हंसना या मुस्कुराना देखने वालों को बेवकूफ बनाने के लिए एक ट्रिक या फ्रेब के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर जैसे पीपल्स पार्टी की शैला रजा, जो इस फन की माहिर समझी जाती है, मुखालिफ की ठीक और सच्ची बात पर भी ऐसे मुस्कुराती है जैसे सामने वाला झूठ या कोई बेतुकी बात कर रहा हो। लेकिन ये मुस्कुराने वाला तरीका हमेशा उस वक्त ही इस्तेमाल किया जाता है जब सामने वाला दलील, तज्जिया या कोई खबर दे रहा हो। लेकिन अगर छतरोल हो रही हो तो अपनी छतरोल पर इस मुस्कुराने वाले तरीके का इस्तेमाल करना बेगैरती समझा जाता है। इसीलिए मुतबादिल तरीका इख्तियार किया जाता है। आज का ये ताज़ा क्लिप ही देख लें। कन्विक्ट तुम्हारा लीडर हुआ मिस्टर यू टर्न, और उसकी बीवी ना इंशाल्लाह और होगा। इस पर जवाब देते हुए नईम हैदर पंजोथा इलेक्शन पर नहीं बल्कि इद्दत जैसे घटिया केसेस का जिक्र करते हुए छतरोल करते हुए जैसे ही जरदारी की डील और करप्शन पर पहुंचे तो पंजोथा को रोकने के लिए जरदारी की शैला रजा ने अजीबोगरीब हरकतें शुरू कर दी। हार गए तो रो पड़े, हार गए तो रो पड़े। 10% ये जितने आवारी हैं, ये डील करके केसेस इन्होंने खत्म करवाए हैं। तो लिहाजा डीलर को और लीडर को नाम मिलाइए, डीलर को और लीडर को नाम मिलाइए। वो तो डीलर है जिन्होंने हमेशा डील की। याद रखें, पीपल्स पार्टी ने उमरकोट ज़िमनी इलेक्शन हारने के बाद एस्टेब्लिशमेंट की मदद लेने के बाद यह सीट फार्म 47 पर सिर्फ कागजों में जीत ली है। शैला रजा की हालत देखकर शहाना ने ट्वीट किया, ये औरत साइकोपैथ है, हरकतें देखो कैसे बच्चों की तरह कर रही है। इससे ज्यादा बुरा हाल एंकर का हो रहा था कि भाई लोग नाराज न हो जाएं। बेचारी की तो सांस ही रुक गई। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, बेशर्म औरत, किस लेवल तक गिरे हुए लोग हैं। जरदारी को इसलिए सजा नहीं हुई क्योंकि सिस्टम को भांज करने में इन्हीं का किरदार है। एक ने कहा, जरदारी की चोरी की मिसालें दी जाती हैं, मगर शैला रजा को इतनी आग किस बात की लगी हुई है। ओमनी ग्रुप अयान अली स्विट्जरलैंड के अकाउंट आधी मचरी हुई है, सीना जोरी देखो, अब तो सिंध का पानी तक चुरा रहे हैं। इरम जाफरी ने लिखा, जुबली इलाका है कराची का, वहाँ बम्बिनो सिनेमा होता था, वो चलाता था आसिफ जरदारी। बेनजीर से शादी के बाद जो बिल्डिंग भी सिंध में बनाई जाती थी, इस पर 10% जरदारी का होता था। मुर्तजा भुट्टो इसके रास्ते का कांटा था। 70 क्लिफ्टन बिल्कुल घर के पास मार दिया। हमारा घर थोड़ा फासले पर था, पूरा इलाका जेल था। दूसरी तरफ इसी किस्म की शैला रजा जैसी सूरत हाल का सामना फार्म 47 वाले नून लीग के बैरिस्टर अकील ने किया तो उसने दूसरे ऑप्शन का इस्तेमाल किया, जिसे बेगैरती वाला ऑप्शन भी कहा जाता है। बैरिस्टर अकील उस वक्त बुरी तरह मुस्कुराते हुए पाए गए जब इसकी बेरहमाना छतरोल जारी थी। इसने इरशाद भट्टी को कहा, रेमिटेंस कम होने की दुआएं आप करते हैं। इरशाद भट्टी का जवाब सुने। मुझे पता है कि ये फार्म 47 के एमएनए, मुझे पता है आप गासिब हो, लुटेरे और जमहूरियत के नाम पे धब्बे हो, लेकिन इसके बावजूद रेमिटेंस ज्यादा है, डबल आए, मुझे खुशी होगी। पता है आप मैंडेट चोर हुकूमत हो, आजाद अदलिया चोर हुकूमत हो, बुनियादी इंसानी हकूक चोर हुकूमत हो, चादर चार दीवारी तकद्दस चोर हुकूमत हो। आप तो दिहाड़ीबाज हैं, दिहाड़ियां लगाएंगे और चले जाएंगे। आप तो मौका शनास हैं। ये हमने हमारे बच्चों ने इधर रहना है। आपके तो एवन फील्ड भी है, सरे महल भी है। भाई ये आईपीपीस तो आपके बड़ों ने किए थे। मुहज्जम मुल्क होता तो कौमी मुजरम होते, आप मुंह छुपाते फिरते। डॉलरों में पेमेंट, ईंधन में घपले, मुनाफे में घपले, लागत में घपले। जो मोटरवे बनाई उस मोटरवे के तो अभी आप एवन फील्ड भुगत रहे हो ना। क्या इन बातों पर बैरिस्टर अकील का मुस्कुराना बनता था? बेशक फार्म 47 वाला है, अगर कोई बात बुरी लगे तो बुरा मनाना चाहिए। इस पर एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, कोई इतना बेगैरत और बेशर्म भी हो सकता है कि इरशाद भट्टी इसे नंगा कर रहा है और ये मुस्कुरा रहा है। मीर मोहम्मद ने कहा, इरशाद भट्टी से अच्छी छतरोल मैं नहीं समझता कि कोई दूसरा कर सकता है। दूसरी तरफ जाली वज़ीर आला मरियम की तर्जुमानी करते हुए नून लीगी अज़मा बुखारी ने ऐलान किया, इमरान खान से मुलाकात पर पाबंदी से मुतल्लिक पंजाब हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं, हमें गुनहगार न समझा जाए। याद रहे, मरियम सफदर ने इमरान खान और पीटीआई पर जुल्म की मुकम्मल जिम्मेदारी लेते हुए तकब्बुर से ऐलान करते हुए कहा था कि देखें वक्त ने कैसा पलटा खाया कि आज इमरान खान मेरे पास बंद है। वक्त ने कैसा पलटा खाया, अब आप देखें वो मेरे ही पास यहाँ पर अडियाला में बंद है। अज़मा बुखारी को शौकत बसरा ने जवाब दिया, रेमंड डेविस की भतीजी अज़मा डेविस जिस तरह जाली हुकूमत बनी और इसमें अर्दली वजीर आजम, जाली वजीर आला और तुम जाली वजीर बनी, इसका भी पूरी कौम को पता है कि तुम्हारा कोई अमल दखल नहीं। शहजाद अहमद ने कहा, पंजाब हुकूमत का ताल्लुक वोट से भी नहीं, अवाम बखूबी जानते हैं आपका ताल्लुक बूट से है और बूट ही रुकावट है इंसाफ की फ्राहमी में।
ایک سوشل میڈیا صارف نے ٹویٹ کیا، لکھا یہ محترمہ صحیح کہہ رہی ہیں، ان کی اوقات نہیں ہے کہ یہ عمران خان پر ملاقات پر پابندی لگائیں، ان اٹھائی گیروں کو صرف غبن کرنے کے لیے بٹھایا گیا ہے، پنجاب حکومت کوئی اور چلا رہا ہے۔ حبیب اکرم کو دیکھیں، سوال کیا گیا آپ مریم کو پنجاب کی وزیر اعلیٰ کے طور پر کتنے نمبر دیں گے؟ اس پر تجزیہ کار حبیب اکرم نے جواب دیا، معذرت، میں اس سوال کا جواب دینا اس قوم کی توہین سمجھتا ہوں۔ یہ معنی ہی نہیں رکھتا کہ وہ کیا کر رہی ہیں، معنی یہ رکھتا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کیسے بنی۔ اسی لیے جب عوام نے ان کو منتخب ہی نہیں کیا تو میں ان کی کارکردگی پر کچھ بولنا بھی عوام کی توہین سمجھتا ہوں۔ چودھری شہزاد گل نے لکھا، حبیب اکرم صاحب کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ اگر ایک ہسپتال کی نالائق سی نرس کو زبردستی ہسپتال کی MS بنا دیا جائے تو میں یہ سوال کرتا کتنا برا لگوں گا کہ وہ بطور MS ہسپتال کیسے چلا رہی ہے، بلکہ میں تو یہ ماتم کروں گا کہ جو نرس نہیں لگ سکتی تھی اسے MS کیسے بنا دیا گیا۔ دوسری طرف صحافی شاکر اوان نے خبر دی، پاکستان تحریک انصاف کا لباس زیبتن کر کے اڈیالہ جیل پہنچنے والے کارکن کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملکی اداروں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے حکومت کو بڑے نقصان سے بچا لیا۔ اس پر احمد حسن نے لکھا، موجودہ نظام اس قدر کمزور ہے کہ اگر کسی نوجوان نے PTI کے جھنڈے کے رنگ کے کپڑے بھی پہنے ہوں تو نظام کے چاروں ستون کانپ جاتے ہیں اور بس ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے تباہی ان کے سر پر منڈرا رہی ہے۔ وہی مریم جسے موتیے کا پھول مروا کر جاگنا پسند ہے، ایک پھول موتیے دا مار کے جگہ سونی ہے وہ اسی مریم نے لاہور میں اپنے حقوق کے لیے احتجاج کرنے والی خواتین کو ڈنڈوں سے مار مار کر برا حال کر دیا، اور وجہ تھی کہ کہیں ان خواتین کو دیکھ کر باقی عوام بھی باہر نہ نکل آئے اور ان کی فارم 47 کی کمزور بنیاد پر کھڑی ہوئی حکومت نہ گر جائے۔ یہ اتنی ظالم عورت ہے، یہ ماں نہیں ہے، یہ ڈائن ہے، یہ ڈائن ہے۔ مرضی کے ساتھ جاتا ہے، وہ 28 لاکھ کا قرض لے کر جا سکتی ہے، ہماری 30,000 کی نوکری برداشت نہیں ہوتی اس کمینی سے جو کھائے۔ رائے مختار نے ٹویٹ کیا، طاغوت کے جو مظالم ان 3 سالوں میں قوم کی بہادر خواتین نے سہے ہیں، مریم نواز، آصفہ زرداری، مریم اورنگزیب، عظمہ بخاری، غریدہ فاروقی، آسمہ شرازی اس کا 5% بھی برداشت نہیں کر پائیں گی۔ اور ہاں، وقت کا بدلنا تو طے ہے، اللہ کا فرمان ہے کہ میں لوگوں کے درمیان دنوں کو بدلتا رہتا ہوں۔ مریم صفدر کے بیان کہ میں بلیو بلیڈڈ پنجابی ہوں، اس پر فلک جاوید نے کہا، مریم کے ماں باپ کشمیری تھے تو خود باجی بلیو بلیڈڈ پنجابی کیسے بن گئی؟ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، مریم نواز کا اشرافیہ کمپلیکس دیکھ کر لگا جیسے انگریز راج میں ملکہ وکٹوریہ کی ہمشیرہ رہی ہوں۔ PTI کے افیشیل پیج سے ٹویٹ کیا گیا، آپ سب نے پاکستان کی کہانی اپنی اگلی نسلوں کو سنانی ہے۔ اس پر نون لیگی غلیظ زبان کی غلاظت کو استعمال کر کے مریم کے قریب جگہ بنانے والے نون لیگی رانا احسان افضل نے لکھا، تو اس میں ریحام خان کی اور ہاجرہ خان کی کتابوں کا بھی ذکر کرنا ہے یا صرف PTI کے افیشیل پیج سے ہی پراپیگنڈا پڑھ کر سنانا ہے؟ اس پر عمران افضل راجہ نے جواب دیا، آپ ہر جگہ مال بنانے کے چکر میں ہوتے ہیں، پہلے اپنی باجیوں سے تو پوچھ لو کہ کیا انہوں نے یہ کتابیں پڑھوانی ہیں۔ ہم پڑھائیں گے یہ کتابیں تاکہ بچوں کو پتا ہو صلاح الدین ایوبی کے دور میں یہودیوں نے اور موجودہ دور میں نون لیگ نے طاقت اور اقتدار کے لیے اپنی عورتیں ہی تو استعمال کی ہیں۔